अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। कुछ बात करेंगे सबसे पहले अच्छी खबर के हवाले से। हमने देखा कि पाकिस्तान के एयरफोर्स के चीफ़ और बांग्लादेश के एयरफोर्स के चीफ़ के दरमियान मुलाकात हुई। ये बड़ी खुशाइन बात है और एक बहुत बड़ी सिफारती, आप इसको दिफाई पेशरफ्त भी कहेंगे। खबर ये भी सामने आ रही है कि बांग्लादेश जो है वो पाकिस्तान के फ़ख्र JF-17 थंडर ख़रीदने में भी जो है वो दिलचस्पी ज़ाहिर कर रहा है। इससे पहले भी जो पाकिस्तान इस जहाज़ की जो धाक है वो दुनिया भर में बिठा चुका है, चाहे वो ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट हो 2019 में या फिर अभी 2025 में बनियानुल मरसूस हो। ये जहाज़ जंग में अपनी काबिलियत का मुजाहरा कर चुका है और मैं हमेशा ये कहती हूँ मशीन से ज़्यादा उसको इस्तेमाल करने वाले पायलट की या जो उसको स्टाफ ऑपरेट कर रहा होता है उनकी इस्तादकार भी बराबर जो है वो इसमें शरीक होती है। तो ये जहाज़ जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गया है और पाकिस्तान जो है वो इसको अज़रबैजान, म्यांमार और नाइजीरिया को फ़रोग भी कर चुका है। और ये भी खबरें हैं कि इराक़ और लीबिया भी इस जो है वो जहाज़ में दिलचस्पी दिखा रहा है। लेकिन बांग्लादेश के हवाले से ये मुस्तनद खबर सामने आई है कि बांग्लादेश जो है वो इस तैयारे को हासिल करने में संजीदा है और बहुत जल्द इस हवाले से मुआहिदा भी हो जाएगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान और चीन ने अफगानिस्तान से ये मुतालबा किया है कि वो अपने मुल्क में मौजूद तमाम जो ऐसी तंजीमें हैं जो कि दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं इनको ख़त्म करें और काबिल की सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं इस्तेमाल होनी चाहिए और इस हवाले से मज़ीद जो है वह इक़दामात की शदीद ज़रूरत है। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया ने अपने शहरियों के लिए एडवाइजरी जारी की है कि उनके जो भी शहरी ईरान में मौजूद हैं वो फौरी तौर पर मुल्क जो है वो छोड़ के चले जाएं। हम ये देख रहे हैं कि जैसे ही साल का आगाज़ हुआ है तो हालात जो हैं वो यकदम आलमी तौर पर तब्दील हुए हैं और जिस तरीके से वेनेजुएला के सदर को अमरीका ले जाया गया है, ये आने वाले दिनों का पेश खैमा है कि शायद मज़ीद ममालिक में ऐसी कार्रवाई हो सकती है। आपको पता है कि अमरीका सुपर पावर है, उसके पास बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, उसके मुकाबले में दीगर ममालिक के पास ऐसी टेक्नोलॉजी अभी कम है। लेकिन अब देखते हैं कि उनके मज़ीद जो है वो किन किन जो है वो ममालिक के साथ ताल्लुकात जो हैं वो इस वक्त ठीक नहीं है। लेकिन ईरान को हम ये देखते हैं कि इसराइल के सामने भी वो डट गया था, जितनी भी उनके पास टेक्नोलॉजी है, दिफाई क़ुव्वत है, तो उन्होंने इसराइल को जो है वो बराबर जवाब दिया था और किस तरीके से रॉकेट आ और जा रहे थे ये नज़ारा भी पूरी दुनिया ने देखा था। लेकिन हालात तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं और मैं तो यही दुआ करूँगी कि जंग ना ही हो कहीं पे भी, क्योंकि जंग किसी भी मसले का हल नहीं है और जंग अपने साथ जो है वो सिर्फ खौफ लाती है, भूख लाती है, अफलास लाती है, अमवात लाती है। इसके कोई दूरस नताइज नहीं होते। अगर होने होते तो पहली जंग अज़ीम या दूसरी जंग अज़ीम या जो इतने रीसेंट कॉन्फ्लिक्ट हुए थे इनसे कोई अच्छे जो है वो नताइज मिल गए होते। ऐसा कभी भी नहीं होता। किसी भी जंग से कोई भी अच्छा नतीजा आज तक हमने निकलते हुए नहीं देखा। आज केपी के सीएम सुहेल आफरीदी कॉन्वोकेशन में गए हुए थे और ही वॉज विनिंग हार्ट फ्रॉम ओवर देयर, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से जेस्चर दिए। यूजुअली हम देखते हैं कि दूसरे भी लोग इस तरह की चीज़ें कर रहे होते हैं लेकिन उन पर फौरी तौर पे ये इल्ज़ाम लग जाता है कि वो टिकटॉक बना रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं, अदाकारी कर रहे हैं, क्योंकि हमने पाकिस्तान के जो सियासी खानवादों से आगे नए सियासतदान पैदा हुए हैं उन्हें बहुत ज़्यादा मगरूर, रौनक, तकब्बुर में देखा है। तो सुहेल आफरीदी चूँकि ग्रास रूट से आए हैं, वो तलबा की सियासत से जो है वो यहाँ इस कुर्सी तक आए हैं, तो उनके अंदर बहुत ठहराव, तहम्मुल और बहुत अपनापन है। और जिस तरीके से उन्होंने ख़वातीन जिन्हें मेडल्स मिल रहे थे, सर्टिफिकेट मिल रहे थे, उनकी हौसला अफजाई की, उनके वालदैन को इज़्ज़त दी, तो आज पूरा दिन वो ट्विटर पे छाए रहे और सब जो है उनको अवामी सीएम कहकर उनकी तारीफ़ करते रहे। एक और पॉजिटिव खबर, बड़ी खबर सामने आई कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बराह रास्त फ़ज़ाई राब्ते में बहाली में अहम पेशरफ्त हुई है और बांग्लादेश की एयरलाइन कराची में जो है वो अपनी परवाज़ें लेकर आएगी। उन्होंने अपना शेड्यूल भी जारी कर दिया है। 29 जनवरी को ढाका से कराची परवाज़ आएगी और 13 साल बाद जो है ये रिज्यूम हुआ है, तो ये भी एक बहुत अच्छी खबर है। ढाका और कराची के दरमियान जो है हफ्तावार 2 परवाज़ें जो है वो चलाई जाएंगी और ये भी बड़ी खुशाइन बात है कि बड़ी तेज़ी से इस हवाले से बुकिंग भी हो रही है। मुझे खुशी हो रही है कि दोनों मुल्कों के दरमियान अच्छे सफारती ताल्लुकात जो है वो पैदा हो रहे हैं
اور یہاں سے بھی لوگوں کو وہاں سیاحت اور بزنس کے لیے جانا چاہیے، اور وہاں سے بھی لوگوں کو یہاں آنا چاہیے. یہ ایک بہت خوشائند خبر ہے. دوسری طرف اسلام آباد میں صحافی جو ہیں وہ شدید تنقید کر رہے ہیں کہ گرین بیلٹس اور جنگلات ہریالی کو ختم کیا جا رہا ہے. سی ڈی اے یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو ہے وہ صرف جنگلی جو شہتوت تھا، پیپر ملبری کے درخت کاٹے ہیں، جبکہ بہت سے صحافیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ نہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سے درخت جو ہے وہ بیچ میں زد میں آ گئے ہیں. خاص طور پہ ترقیاتی کاموں کے دوران بھی بہت زیادہ جو ہے وہ درختوں کی کٹائی کی گئی ہے، جس کی وجہ سے اسلام آباد بہت آلودہ ہو گیا ہے، بدنما نظر آ رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے کنکریٹ کے جنگل میں تبدیل ہو گیا ہے. دونوں جو طرف کے اطراف کے لوگ ہیں وہ اپنے اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہاں آپ اور میں کیا کر سکتے ہیں کہ ہمیں چاہیے، فیبرری کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، ہم اپنی تیاری پکڑیں اور خوب جو ہے وہ شجرکاری کریں. چھوٹے پودوں کے بجائے اگر اس بار بڑے پیڑ لگائے جائیں تو اچھا ہے. 3-4 فٹ کا جو پودا ہوتا ہے وہ ذرا جلدی جو ہے وہ گروتھ پکڑتا ہے، اور اس کے اندر ایک اسٹرینتھ بھی ہوتی ہے کہ وہ بڑا درخت بن جاتا ہے. پودے اکثر جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں اور بہت حد تک درخت بننے میں کامیاب نہیں ہوتے. لیکن آپ کے پاس جو بھی سپیس ہے، جتنی بھی سپیس ہے، آپ ضرور اپنے گھر میں بھی لگائیں، اپنے محلے میں بھی لگائیں، اور جو پبلک ایریا ہے انتظامیہ سے پوچھ کے وہاں پر بھی جو ہے وہ شجرکاری کریں، تاکہ یہ جو اتنا بڑا ایک گرینری کا لاس ہوا ہے اس کو ہم ریکور کر سکیں. ایک اور بہت دلچسپ خبر سامنے آئی اور سرکاری ٹی وی پر باقاعدہ ڈسکس ہو رہی تھی، شو ہو رہے تھے کہ عمران خان کو جو مشقتی دیے گئے ہیں جیل میں، جب وہ دیسی گھی کا تڑکا لگاتے ہیں تو خوشبو پورے جیل میں پہنچ جاتی ہے. یہ کون لوگ ہیں جن کی کووڈ کے بعد بھی سونگنے کی حس اتنی بہترین ہے، اور جس طریقے سے یہ اینکرز اور جس طرح یہ جو پرو رجیم لوگ ہیں، یہ جس طریقے سے حسرت سے یہ باتیں کر رہے ہیں، ایسا لگتا ہے انہیں کبھی دیسی گھی نہ کھایا ہے، نہ دیکھا ہے، اور نہ سونگا ہے. میں جب ان کے یہ پرسوں سے کلپس دیکھ رہی ہوں تو مجھے بہت ہنسی آتی رہی، بلکہ اگر شاید انہوں نے دیسی گھی نہیں کھایا تو میں نے تحفے کے طور پہ بھجوا دیتی ہوں. بٹ اتنی حسرت سے اور اتنا سونگنے کی حس اتنی بہترین کے ساتھ شو مت کریں. مطلب آڈ لگتا ہے، مطلب ٹاپک آپ کے کچھ، اگر آپ کو اتنی زیادہ تنخواہیں مل رہی ہیں، آپ کو اتنی بڑی پوسٹ ملی ہوئی ہے، سرکار کے پیسوں سے، عوام کے ٹیکس سے اتنی بڑی بڑی آپ کو تنخواہیں مل رہی ہیں، تو کم از کم کوئی اچھے موضوعات، کوئی عالمی سیاست، کوئی لوکل عوام کے مسائل کو زیر بحث لائیں. اتنی حسرت سے آپ لوگ دیسی گھی کو ڈسکس کر رہے ہیں، دیٹس ریئلی اسٹرینج. اور میں نے بلکہ دیکھ رہی تھی ان سب کے ویوز وغیرہ بھی بہت کم ہوتے ہیں، بٹ اسٹل دے آر سروائیونگ. پاکستان سے ایک اور اہم خبر کہ آج نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا بھی جو ہے وہ اجلاس ہوا، اور اس میں جو ہے وہ صدر، وزیر اعظم سے جو ہے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ایک مشاورتی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی جائے. اس اجلاس میں جو ہے وہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، اس کے ساتھ لیاقت بلوچ، شیر افضل مروت، بیرسٹر سیف، عمران اسماعیل، شہزاد وسیم اور دیگر اہم جو ہیں وہ قومی رہنماؤں نے شرکت کی. اس کے ساتھ فواد چودھری صاحب، فیصل چودھری صاحب، میڈیا کے نمائندے، دیگر لوگ اس میں جو ہیں وہ جو شریک تھے، اور ان کا یہی جو ہے وہ اعلامیہ تھا کہ سیاسی قیدیوں کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کرنے کے لیے کمیٹی بنائی جائے، ڈائیلاگ کمیٹی بنائی جائے، تاکہ جو ڈیڈ لاک آیا ہوا ہے وہ جو ہے اس کو ٹھیک کیا جا سکے. دوسرا یہ ہے کہ اس اہم جو ہے وہ میٹنگ میں نہ پی ٹی آئی نے شرکت کی، نہ تحریک آئین تحفظ پاکستان نے شرکت کی. دوسری طرف علیمہ خانم اور عمران خان کی بہنیں کارکن جو ہیں وہ کل بھی اڈیالہ کے باہر رہے اور قرآن خوانی کرتے رہے، اس بات کے منتظر رہے کہ ان کی عمران خان سے ملاقات کروائی جائے گی بشریٰ بی بی سے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور 2 ماہ سے زائد کا عرصہ ہو گیا ہے کہ بی بی اور عمران خان جو ہے وہ قید تنہائی میں ہیں. تو میرے خیال میں معاملات جو ہے وہ مذاکرات سے ہی حل ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نظر نہیں آتا. اب دیکھتے ہیں کہ کس حد تک جو ہے وہ جو اعلامیہ آج آیا ہے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا، اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے. اگر بات چیت سے معاملات ٹھیک ہو جائیں تو یہ تو بہت ہی بہترین چیز ہوتی ہے ملک کے مفاد میں، لیکن فی الحال جو لوگ شاید طاقت میں ہیں وہ ابھی اس چیز سے گریزاں ہیں. اسی کے ساتھ جویرہ صدیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.